हाय फ्रेंड्स, आज हम उर्दू पढ़ेंगे क्लास 8 की नज़म पुराना कोट। शेर नंबर 1। खरीदा जाड़ों में नीलाम से पुराना कोट, जो फट के चल ना सके ये नहीं है ऐसा नोट। तशरीह। शायर बड़े मज़ाहिया अंदाज में एक पुराने कोट की बात बताते हुए कहता है कि मैंने नीलाम से पुराना कोट खरीदा, अगरचे बहुत पुराना है लेकिन फिर भी करामत है ये कोट। किसी पुराने नोट की तरह नहीं कि जो फट जाने के बाद नहीं चलता, बल्कि फटा पुराना होने के बावजूद ये सर्दी से बचाने के काम आता है। शेर नंबर 2। बना है कोट ये नीलाम की दुकान के लिए, सिलाएं आम है जराने नुक्ता दां के लिए। तशरीह। शायर दोनों के मिलाप ये मजमून निकालता है कि ये पुराना कोट नीलाम की दुकान के लिए बना है, इसलिए तमाम लोगों को खुली दावत है। अब हर अक्लमंद शख्स को ये ऐलान और इत्तला है कि वो आकर पहले इसका अच्छी तरह जायज़ा लें और फिर खूब परखने के बाद इसको ख़रीद लें। बड़ा बुजुर्ग है ये आज़मूदा कार है, ये किसी मरे हुए गोरे की यादगार है ये। शायर कहता है कि इस कोट की उम्र बहुत ज़्यादा है। इस कोट की शक्ल व सूरत से मालूम होता है कि ये किसी पुराने अंग्रेज़ का है। इसने चूँकि एक दुनिया देखी है, इसलिए बहुत तजुर्बाकार है। ये कोट मुल्कों मुल्कों और शहरों शहरों घूमा है और हर हाथ को छुआ है, इसलिए बहुत तजुर्बाकार और आजमाया हुआ है। पुरानी वज़ा का बेहद अजीब जामा है, पहन चुका इसे खुद वास्को डी गामा है। ये कोट बहुत पुराने ज़माने का है, इसका फैशन बहुत पुराना है। इसकी तारीखी हैसियत और पुरानेपन का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि इसे एक सदी पहले वास्को डी गामा भी पहन चुका है। यहाँ शायर ने सनअत तालमी का इस्तेमाल करते हुए मशहूर ज़माना बहरी कज़ाक वास्को डी गामा का जिक्र किया है, जिसने हिंदुस्तान का बहरी रास्ता दरियाफ्त किया था। वास्को डी गामा इसे पहनकर ही हिंदुस्तान आया और इसे यहाँ छोड़कर चला गया। शेर नंबर 5। ना देख कोनियों पर इसकी खस्ता समानी, पहन चुके हैं इससे तुर्क और ईरानी। शायर कहते हैं कि ये कोट अब बहुत खस्ता हाल हो चुका है। ये कोट कोहनियों के करीब बिल्कुल फट चुका है। ये कोट यूरोप से सफ़र करता हुआ तुर्की और तुर्की से ईरान और ईरान से पाकिस्तान पहुंचा है। तुर्क और ईरान का जिक्र इसलिए किया गया है कि तुर्की और ईरान को इस्लामी तारीख में ख़ास मर्तबा हासिल है। शेर नंबर 6। जगह जगह वो फिर मिसले मार्को पोलो, वो कोटों का लीडर है, इसकी जे बोलो। इस पुराने कोट की मिसाल मशहूर सियाह मार्को पोलो की तरह है, जिसने अपने वालिद इनकोलो और चचा मीफियो के साथ चीन का सफ़र किया और वहाँ के अजीम हाकिम किबलाली खान से मुलाकात की। जिस तरह मार्को पोलो मुल्कों मुल्कों घूमा फिरा, इसी तरह ये कोट भी कई मुल्कों की सैर करने के बाद यहाँ पहुँचा, इसलिए ये दूसरे कोटों का सरदार है। जिस तरह हिंदुस्तान और पाकिस्तान में लोग अपने लीडरों के लिए जय बोलते हैं और जिंदाबाद के नारे लगाते हैं, इसी तरह इस कोट के लिए भी दराजी उम्र की दुआ मांगनी चाहिए। बड़ा बुजुर्ग है ये वो कलीले कीमत है, मियाँ बुजुर्गों का साया बड़ा गनीमत है। ये कोट बहुत पुराना है, इसलिए इसकी कीमत बहुत कम है। इसकी उम्र, इसके मर्तबे का अंदाज़ा अच्छी तरह से लगाया जा सकता है। जिस तरह बुजुर्ग हमारे लिए काबिल एहतराम और अल्लाह ताला की तरफ से साया रहमत होते हैं, ऐसे ही ये कोट भी पुराना और बुजुर्ग होने की हैसियत से काबिल एहतराम और मोहतरम है, इसलिए इसका एहतराम सब पर फर्ज है। शेर नंबर 8 हैं इस पे धब्बे जो सुर्खी और स्याही के,
نشان ہے کسی ٹیچر کی بادشاہی کے۔ شاعر کہتا ہے کہ اس کوٹ پر سرخ اور کالے نشانات موجود ہیں جو اس بات کا پتہ دیتے ہیں کہ یہ ضرور کسی استاد کے زیر استعمال رہا ہوگا۔ استاد کا سیاہی اور قلم دوات سے بہت تعلق ہوتا ہے کیونکہ استاد عموماً سرخ اور کالی سیاہی والے قلم استعمال کرتے ہیں۔ شعر نمبر 9۔ جگہ جگہ جو یہ کیڑوں کی ضرب کاری ہے، نئی طرح کی یہ صنعت ہے دستکاری ہے۔ نظم کے اس شعر میں شاعر پرانے کوٹ کا ذکر کر کے جدید فیشن پر طنز کرتا ہے۔ ہمارے دیکھنے میں روز یہ بات آتی ہے کہ اگر لباس بے ڈنگا ہے اور جگہ جگہ کیڑوں کے کترنے سے سوراخ پڑ گئے ہیں، سوراخ آج کل بدنما نظر نہیں آتے بلکہ یوں اندازہ آتا ہے جیسے کوئی نئی کاریگری یا دستکاری کے نئے نمونے دکھائی دیتے ہیں۔ جو قدردان ہیں وہ جانتے ہیں قیمت کو کہ آفتاب چرا لے گیا ہے رنگت کو۔ اس کوٹ کی طرح پرانی چیزوں کی قیمت کو قدردان ہی پہنچاتے ہیں۔ اس کا پرانا تر ہونا ہی دراصل اس کی خوبی ہے۔ انہیں معلوم ہے کہ اس کی اہمیت اور کتنی ہے اس کا رنگ دھوپ میں رہنے کی وجہ سے غائب ہو گیا ہے، بلکہ سورج کو تو اس کا رنگ پسند آ گیا ہے، اس کی رنگت اڑ گئی ہے، لیکن اس کے باوجود جو قدردان اس کی اصل قیمت کو پہچانتے ہیں۔ شعر نمبر 11۔ یہ کوٹ کوٹوں کی دنیا کا باو آدم ہے، اگرچہ ہے کہ ہے وہ نگاہ جو نگاہ سے کم ہے۔ تشریح۔ شاعر کہتا ہے کہ جس طرح حضرت آدم علیہ السلام سب انسانوں کے باپ ہیں، بالکل اسی طرح یہ کوٹ اپنی قدامت یعنی پرانا ہونے کے اعتبار سے یہ تمام کوٹوں کا باپ ہے۔ دیکھنے میں یہ ایک معمولی چیز نظر آتی ہے اور نگاہوں میں نہیں سماتی، لیکن اس کی بہت بڑی اہمیت ہے۔ اس کی اقدامات اور کوٹ اولین ہونے سے انکار ممکن نہیں۔ وہاں زخم کی مانند ہنس رہے ہیں، کاج وصول کرتے ہیں چینی کی انکھڑی سے خراج۔ اس کوٹ میں بٹن بند کرنے کے لیے جو کاج بنے ہیں اور وہ منہ کے زخموں کی طرح ہنستے نظر آتے ہیں، مگر پھر یہ کاج چینی باشندوں کی چھوٹی آنکھوں سے خراج تحسین وصول کر رہے ہیں۔ شاعر نے کوٹ کے ان کاجوں کو چینی باشندوں کی آنکھوں سے تشبیہ دی ہے کہ پھٹ جانے کے باوجود بھی یہ کاج اتنی چھوٹے نظر آ رہے ہیں جیسے چینوں کی خوبصورت چھوٹی آنکھیں ہوں۔ جگہ جگہ یہ دھبے ہیں، چکنائی پہن چکا ہے کبھی اس کو کوئی حلوائی۔ شاعر کہتا ہے کہ اس کوٹ پر ہمیں جو چکنائی کے داغ دھبے دکھائی دیتے ہیں دیکھ کر ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اس کو جیسے کسی حلوائی نے بھی استعمال کیا ہو اور مٹھائی یا حلوہ بناتے ہوئے اس پر چکنائی کے داغ پڑ گئے ہوں جو آج بھی باقی ہیں۔ یہ آخری شعر ہے۔ شعر نمبر 14۔ گزشتہ صدیوں کا ورق ہے کوٹ، خریدو اس کو کہ عبرت کا ایک سبق ہے کوٹ۔ آخری شعر میں شاعر کہتا ہے کہ اس کوٹ کی حیثیت تسلیم شدہ ہے، یہ ایک صفحہ ہے، اس کو اس لیے خریدنا ضروری ہے کہ یہ قوموں کے عروج و زوال کی داستان ہے۔ یہ کوٹ ہمارے لیے عبرت کا نشان ہے، یعنی اسے دیکھ کر عبرت کا سبق سیکھا جا سکتا ہے۔ اس کے ساتھ مختلف ادوار میں جو ہوتا آیا ہے، اس سے ہمیں سبق سیکھنا چاہیے کہ بے رحم دہاڑے کس طرح سے سامان ہستی کو لے جاتے ہیں اور اس کا کیا حال کر دیتے ہیں۔ یہ تشریح ختم ہوتی ہے یہاں پر۔